अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कनीज़ों, ईसा अलैहिस्सलाम के अलकाब। और याद करो जब फरिश्तों ने मरियम से कहा, ए मरियम, अल्लाह ताला तुझे बशारत देता है अपने पास से एक कलिमा जिसका नाम मसीह ईसा मरियम का बेटा वजी होगा, दुनिया और आखिरत में कुर्ब वाला और लोगों से बातें करेगा, पालने और पक्की उम्र में और खासों में होगा। आपको कलिमा क्यों कहा गया? इसके कई वजह हैं। नंबर एक, आपकी पैदाइश बगैर बाप के वास्ते से अल्लाह ताला के कलिमा उनसे हुई। आपकी तख्लीक में जब बाप का वास्ता नहीं, नुत्फा का इस्तेमाल नहीं, बल्कि सिर्फ अल्लाह ताला के कलिमा उनसे हुई, इस वजह से आपको कलिमा कुन कहा गया, यानी कलीमतुल्लाह से पैदा शुदा। जैसे मखलूक को खल्क़ मक़दूर को कुदरत कह दिया जाता है। नंबर दो, आपने बचपन में यानी शेर ख्वारगी की हालत में कलाम फरमाया, इसलिए आपको कलिमा कह दिया गया। नंबर तीन, कलिमा मानी और हकाइक का फायदा देता है। इसी तरह ईसा अलैहिस्सलाम और इसरारे इलाहिया की रहनुमाई फरमाते हैं, लिहाजा आपको कलिमा कह दिया गया। नंबर चार, आपकी बशारत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले अंबिया इकराम की किताबों में आ चुकी थी। जब आप तशरीफ लाए तो कहा गया, ये वही कलिमा है जो पहले जिक्र किया गया है, इस लिहाज से आपका नाम कलिमा रख दिया गया। नंबर पांच, जिस तरह इंसान का नाम कभी फजलुल्लाह और कभी लुत्फुल्लाह रख लिया जाता है, उसी तरह आपका एक नाम कलीमतुल्लाह रखा गया। ख्याल रहे कि कलिमा से मुराद इस मकाम पर कलाम है। अल्लाह ताला का कलाम कदीम है। आप कोई बिल्कुल उसी तरह अल्लाह ताला का कलाम नहीं, बल्कि अल्लाह ताला के कलाम से पैदा होने की वजह से कलीमतुल्लाह हुए हैं। ये तावील करनी जरूरी है, वरना इसका मायने दुरुस्त नहीं हो सकता। तंबीह, तमाम मखलूक की तख्लीक और हर नुत्फा का करार अल्लाह ताला के कलिमा उनसे ही होता है, लेकिन इनमें आम मशहूर सबब ही होता है और इसकी तख्लीक बाप के वास्ते और नुत्फा के करार पकड़ने से हुई। लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम में इस तरह की कोई वजह मौजूद न थी। बाप का कोई वास्ता नहीं, नुत्फा आपकी पैदाइश का जरिया नहीं, इसलिए आपकी तरफ अल्लाह ताला के कलिमा कुन की निस्बत ज्यादा कामिल और मुकम्मल है। फायदा, आदिल बादशाह के मुतालिक कहा जाता है, अल्लाह ताला का साया उसकी जमीन में। इसी तरह कभी कहा जाता है, बेशक वो अल्लाह का नूर है। जब बादशाह पर अल्लाह ताला का फजल होता है, वो मखलूक पर अदल इंसाफ के फैसले करता है। उसके अदल का साया जमीन पर फैलता है तो उसे जिलुल्लाही फी अर्ज़िही कह दिया जाता है। इसी तरह जब उसके एहसानात का नूर जगमगाता है तो उसे नूरुल्लाह कह दिया जाता है। इसी तरह जब ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने कसीर बयानात की वजह से अल्लाह ताला के कलाम को जाहिर फरमाया और लोगों के शुबहात को जायल किया, रब ताला के कलाम में लोगों की तहरीफात को जायल किया, तो इस मुनासबत की वजह से आपको कलीमतुल्लाह कहा गया। आपको मसीह क्यों कहा गया? इसमें चंद वजह हैं। ख्याल रहे कि मसीह फाइल का वजन है। फाइल कभी बमायने फाइल के इस्तेमाल होता है और कभी मफऊल के। अगर बमायने फाइल के हो तो उसको मसीह कहने की ये वजहें हैं। नंबर एक, जब कोई शख्स आफत ज़दा होता यानी किसी भी मर्ज में मुब्तला होता तो आप उस पर हाथ फेरते थे और उसको शिफा हासिल हो जाती थी। नंबर दो, मसहूल अर्ज लफ्ज का इस्तेमाल होता है जिसका मायने होता है जमीन में
عطا کرنا یعنی سفر کرنا اور سیر کرنا۔ آپ بھی چونکہ ایک جگہ پر ساکن نہیں رہتے تھے بلکہ چلتے پھرتے رہتے تھے، اس لیے آپ کو مسیح کہا گیا۔ نمبر 3، آپ اللہ تعالی کی رضا کے لیے یتیموں کے سر پر ہاتھ پھیرتے، اس لیے آپ مسیح ہوئے۔ اور اگر فعیل بمعنی مفعول کے استعمال ہو تو آپ کو مسیح کہنے کی یہ وجہ ہیں۔ نمبر 1، آپ سے گناہوں اور گناہوں کے بوجھ آلودگی کو مٹا دیا گیا تھا، یعنی آپ کو رب تعالیٰ نے گناہوں سے دور رکھا تھا۔ نمبر 2، آپ کے قدموں میں نشیب کو مٹایا ہوا تھا، یعنی آپ کے قدم بالکل سیدھے عام آدمیوں کی طرح نہیں تھے کہ قدموں کے تلووں کا کچھ حصہ زمین پر نہیں لگتا کیونکہ اس میں نشیب ہوتا ہے۔ نمبر 3، آپ کو زیتون کا مبارک تیل اللہ تعالی کی طرف سے لگا دیا گیا تھا جو تمام انبیاء اکرام کو لگایا جاتا ہے، جس سے فرشتوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس ہستی کو نبی بنایا جائے گا۔ نمبر 4، جبرائیل علیہ السلام نے آپ کو اپنے پروں سے مس کیا تھا تاکہ آپ شیطان کے مس سے محفوظ رہیں۔ نمبر 5، آپ جب والدہ کے پیٹ سے باہر تشریف لائے تو آپ کو تیل لگا ہوا تھا۔ عام بچوں کی طرح آپ کے بالوں کو تیل لگانے کی ضرورت نہیں پیش آئی۔ تنبیہ، دجال کو بھی مسیح کہا گیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی ایک آنکھ ضائع ہو چکی ہوگی، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ وہ زمین کو عطا کرے گا، مختلف علاقوں میں پھرے گا۔ اسی مقام پر روح المعانی میں مذکور ہے، امام نقی نے یہ بیان کیا کہ یہ لفظ اللہ تعالیٰ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام کا جب لقب ہوگا تو اس وقت مسیح میم کے فتح کی تخفیف سے پڑھا جائے گا، اور جب اللہ تعالیٰ کے دشمن دجال کا لقب ہوگا تو مسیح میم کے کسرہ اور سین کے شد سے پڑھا جائے گا۔ فائدہ، مسیح آپ کا لقب ہے اور عیسیٰ آپ کا نام ہے، اور ابن مریم آپ کی کنیت ہے۔ آپ کا لقب ایسا ہے جو آپ کی شرافت اور مراتب کے بلندیے پر دلالت کر رہا ہے، جس طرح صدیق لقب ہے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا، اور فاروق لقب ہے عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا۔ ان کے القاب بھی ان کی شرافت اور بلندی مراتب پر دلالت کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لقب کو پہلے ذکر کیا تاکہ ابتدائی طور پر آپ کی شان ہر شخص کو پتہ چل جائے۔ خیال رہے کہ بشارت بھی حضرت مریم کو دی جا رہی ہے اور پھر ابن مریم بھی کہا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ باقی تمام انبیاء اکرام کو ان کے آبا کے ناموں کی طرف منسوب کیا گیا، آپ کو ماں کی طرف منسوب کر کے حضرت مریم کو بشارت کے وقت ہی بتا دیا گیا کہ تمہارا بیٹا بغیر باپ کے پیدا ہوگا۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی کنیزوں، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ عیسیٰ علیہ السلام کے مزید القابات کی وضاحت ہم کل کے درس میں سماعت کریں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اس درس کو پابندی کے ساتھ سنتے رہیں، لائک بھی کریں، کمنٹ باکس میں جا کر کمنٹ بھی کریں، اور اس درس کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ کل پھر درس کے ذریعے ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اپنا اور اپنوں کا خوب خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔